अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं नासिर अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। सबसे पहले सीमा केस के हवाले से बात करेंगे। सीमा केस के हवाले से कुछ नए इंकशाफात किए गए हैं। मोहम्मद मलिक साहब ने बहुत ज़बरदस्त खुलासा किया। आज मोहम्मद मलिक साहब ने कुछ ऐसी हकीकतें बताई हैं, आज वो पर्दा उठाया है जो इतने दिनों से गुमराह कर रहे थे। सीमा हैदर ने जिस तरह से अपने पति के बारे में कहा था कि मुझे तलाक दी हुई है, और तलाक दी हुई है तो तलाक के लिए कुछ कागज डॉक्यूमेंट्स चाहिए। सीमा हैदर ने अपने पूरी केस के अंदर सिर्फ जुबान से इकरार किया है, जबकि आज तक कोई भी सबूत पेश न कर सकी, ना कोई गवाह लेके आई। अब यहाँ पर सीमा को जेल हो जाएगी, सीमा जेल जाएगी, सचिन भी जेल जाएगा, लप्पू भी जेल जाएगा, क्योंकि उन तमाम लोगों ने झूठ बोला। झूठ के साथ उसका एपी सिंह भैया भी साथ जाएगा। दोस्तों, आप जानते हैं सीमा केस के हवाले से बहुत 1 साल 8 माह हो चुके हैं। इस महिला ने तमाम लोगों को गुमराह किया है, वो पाकिस्तान से हो या हिंदुस्तान से हो। तमाम वो लोग जो उसके चाटुकार हैं, खास तौर पे हिंदुस्तान से हैं। हिंदुस्तान में कुछ ऐसी उसने ऐसा जादू चलाया है, ऐसी गिदड़ सूंघी है सीमा हैदर के पास, जो उसको वहाँ पर हिंदुस्तान के अंदर रखने में, उसकी सहूलत मुहैया करने में फ़ायदेमंद हो रही है। एपी सिंह ने सोचा था कि कोई भी शख्स सीमा के विरोध में नहीं आएगा, खासतौर पर पाकिस्तान से बिल्कुल ही नहीं आएगा। गुलाम हैदर इज्जत का मसला बना लेगा। गुलाम हैदर सिर्फ ये इज्जत का मसला बनाकर खामोश हो जाएगा और इसको तलाश नहीं करेगा। लेकिन यहाँ पर उसके बाक्स गुलाम हैदर ने वो काम किया जो एक इंसान को करना चाहिए। उनके 4 बच्चों को लेकर अनलीगल तरीके से पाकिस्तान से ये हिंदुस्तान भागी, जबकि वो उनके लिए ही, उन्हीं बच्चों के लिए रोजी कमाने के लिए गया था। उसी महिला जो बदरिया ठुमके लगाने वाली नचनिया सीमा हैदर, उसी के लिए बैरून मुल्क गया हुआ था और उसको एक अच्छी खासी लश्करी जिंदगी दे रहा था। पाकिस्तान के अंदर वो बहुत पुरअमन थी, यहाँ पर अपने मकाम के अंदर वो अच्छी खासी ज़िंदगी गुजार रही थी, बल्कि शहजादियों की तरह गुजार रही थी। वो अपनी ज़िंदगी के अंदर बहुत आगे बढ़ चुकी थी, लेकिन पैसे की मिकदार ज़्यादा थी। उसके पास हर वो चीज़ मुहैया थी जो उस उम्र की औरत को फिक्र भी नहीं होती, यानी पैसों की ना उसे फिक्र थी, ना उसके पास चीज़ों की कोई कमी थी। वो हर चीज़ें उसके पास मुहैया थी। अब उसको चाहिए था सिर्फ और सिर्फ एक इंसान का प्यार, और उसका पति जो था वो बैरून मुल्क में था। उसने सबसे पहले उसके दोस्त को ही इस्तेमाल किया। सबसे पहले उसके जफर बलोच को इस्तेमाल किया। जफर बलोच जो उनके घर आता था, गुलाम हैदर का दोस्त था, उसी को इस्तेमाल किया। उस इस्तेमाल करने के बाद जब उससे दिल भर गया, लोगों को पता चल गया, उसकी हकीकत का पता चला, उसके बहन ने भी उसको समझाया, उसके दोस्तों ने समझाया कि यार तुम गलत काम कर रही हो सीमा हैदर, तुम गलत रास्ते पर चल चुकी हो। जिस दिन गुलाम हैदर का ये दोस्त है, गुलाम हैदर वापस आएगा तो तुम्हें छोड़ देगा, तुम्हें मारेगा, या तुम्हें कारी करके मार देगा, या तुम्हें छोड़ देगा। तो इसने कहा कि भाई वो उस वक्त से पहले ही, उसकी गुलाम हैदर से आने से पहले ही मैं क्यों ना कोई ऐसा कांड करूं कि सीमा गुलाम हैदर को मैं मिलूं ही ना। इसीलिए उसने गुलाम हैदर को के साथ ये काम किया। उसकी तमाम जायदाद जो गुलाम हैदर ने बनाई थी, जमा पूंजी करके, दिन रात मेहनत करके, उसको बेच बाज कर उन्हें पौने दाम बेचा और हिंदुस्तान भाग गई। इस भगोड़ी ने जिस तरह से एपी सिंह के कहने पर ही तमाम काम किया। एपी सिंह ने इसको लेने के लिए भी एपी सिंह नहीं आया था, क्योंकि ये बारास्ता नेपाल के जरिए हिंदुस्तान में गई थी। हिंदुस्तान में जाने के बाद इसने एक, जिस तरह एक फिल्मों में स्क्रिप्ट लिख के दिया होता है कि जी एक अनजान मकाम पे 2 लोग मिल गए हैं, उनसे मोहब्बत हो गई है, उनसे शादी हो गई है, यानी एक फिल्मी स्क्रिप्ट लिख के दिया गया था। क्योंकि इसका जहन के अंदर फिल्मी स्क्रिप्ट लिखने वाला कौन था? एपी सिंह भैया था। एपी सिंह भैया ने पूरा एक स्क्रिप्ट लिख के दिया था कि भाई इस तरह से तुमने सचिन को कॉल करनी है, और मैं तुम्हारी यहाँ पर, तुम्हें शादी करोगे, तुम एक फर्जी ड्रामा शादी करेंगे, और बाद में तुम्हारी शादी करवा देंगे, तुम्हें लीगल रजिस्टर करवा देंगे यहाँ पर कोर्ट के अंदर से बकाया तुम्हारी शादी को। ये तमाम चीज़ें सीमा हैदर को आगाह दी गई थी, फराहम करने की कोशिश की गई थी। इसीलिए उससे पहले उसका आधार कार्ड बना दिया गया, उसके बच्चों का आधार कार्ड बना दिया गया, यानी यहाँ पर उसको हर सहूलत देने की कोशिश की गई थी कि किसी को पता ही ना चले ये सीमा कहाँ से है, कौन है, किसके रास्ते में आई है, कहाँ से आई है और किसकी पत्नी है। लेकिन यहाँ पर जब ये कोर्ट में केस गया, इसको पकड़ लिया गया, और जब ये वायरल हुई, इसकी वीडियो वायरल हुई, तो कोर्ट ने इसको इसी वजह से बेल दी थी। इसने उसमें लिखा था कि मैं वाइफ हूँ गुलाम हैदर, वाइफ ऑफ गुलाम हैदर, पाकिस्तानी।
یہ 4 بچے ہیں، غلام حیدر کے بچے ہیں، میں یہاں پر میرے جاننے والا کوئی نہیں ہے، میں یہاں پر تنہا ہوں، میرے بچوں کی کفالت کے لیے مجھے چھوڑا جائے، مجھے بیل دی جائے، میں انجانے طور پر ہندوستان میں انٹری کر چکی ہوں۔ تو کورٹ نے شاید یہ سوچا اور باقاعدہ طور پر اس کو اسی وجہ سے بیل دی گئی تھی کہ یہ غلام حیدر کی پتنی ہے۔ جب سچن کو لپو کو بھی ارسٹ کیا ہوا تھا، جب اس نے کو بیل ملی، اس میں اس نے یہ ڈیفر لکھا ہوا تھا کہ بھی میں سیما حیدر کو جانتا ہوں، میری تعلق والی ہے، یہ میری پتنی وغیرہ سے اس لیے میری اس کی واقفیت ہے، اس وجہ سے میں اس کو جانتا ہوں۔ اب یہاں پر 2 ایفیڈیوٹ ہو گئے، ایک ہو گیا سیما حیدر کا اور کہ بھی میرا غلام حیدر میرا پتی ہے جو پاکستانی ہے، اور لپو نے جھنگور نے یہ کہا کہ جی میں اس کو جانتا ہوں۔ محمد صاحب نے اتنی بڑی سازش چال کھیلی، ان کو سمجھ نہیں آئی، کیونکہ ان کو لگ رہا تھا کہ چاٹو کار بھائی تھا اے پی سنگھ دگڑ جو اپنے آپ کو وکیل کہتا ہے، وکالت کا اس کو ذرا بھی نہیں پتا، اس نے یہ پڑھا ہی نہیں تھا کہ بھئی یہ خود ہی پھنس جائیں گے اپنی جال کے اندر، کیونکہ جس طرح سے ایک دفعہ سیما حیدر لکھا کہ میں غلام حیدر کی وائف ہوں اور سچن نے کہا کہ میں اس کو جانتا ہوں، تو دونوں میں میری واقفیت ہے اس کے ساتھ، یعنی دونوں کے ایفیڈیوٹ جمع ہو گئے کورٹ کے اندر۔ اور جب سیما کے پاس کوئی ثبوت ہی نہیں ہے کہ اس کو طلاق کس نے دی، کب ہوئی، کیسے ہوئی اور کس وقت ہوئی، کون گواہ ہے اس کے کیا ثبوت ہیں اس کے پاس، کیونکہ جب غلام حیدر کے پاس تو نکاح نامہ ہے، سیما حیدر کے پاس اگر اس کو طلاق ہو چکی ہے تو اس کے بعد کوئی ثبوت ہوگا، کسی ایویڈنس ہوگا، کوئی کورٹ کے اندر سے رجسٹر ہوا ہوگا، یا کوئی جناب آپ کے گواہ ہوں گے جو آپ کے وہاں پہ گواہی دیں گے، کیونکہ اگر اسلامی شریعت کے مطابق بھی کہا جائے کہ جی اس کے لیے کم از کم 2 گواہوں مرد 2 گواہوں کا ہونا ضروری ہے، کیونکہ 2 گواہ مرد ہوں گی تو اس کی طلاق کو ایکسیپٹ کیا جا سکتا ہے شرعی طور پر۔ یہ میرے اپنی آبزرویشن ہے، میں اپنی بات کر رہا ہوں، میرے جو علماء کرام ہیں ان سے صحیح فتویٰ ملتے گا، لیکن میں نے جو اپنے پوائنٹ سمجھا میں وہ آپ کو بتا دیا کہ اگر 2 گواہ کا ہونا بہت ضروری ہے، جس طرح سے نکاح کے وقت 2 گواہ ہوتے ہیں، ایک تیسرا وکیل ہوتا ہے، اسی طرح طلاق کے وقت بھی 2 گواہوں کا ہونا ضروری ہے۔ جب اس کے پاس کوئی ثبوت ہی نہیں ہے، یا اس کا کوئی کال ریکارڈنگ ہو، کال پہ اس کو کہہ دیا ہو، یا کسی کے سامنے کہا ہو، یا کورٹ کے اندر کہا گیا ہو، کوئی ثبوت تو پیش کرنا چاہیے سیما حیدر کو۔ اب اس کے اوپر یہ بھی کیس بن چکا ہے، جب اس نے ایک فرضی شادی، جب سچن نے لپو نے اس سے شادی کا ایک ڈرامہ کیا، وہ تمام لوگوں کو بھی انہیں شامل تفتیش کروا لیا جو لوگ اس وقت موجود تھے۔ دیکھیں 12 مارچ کو آپ جانتے ہیں 2024 کو جب اس نے ایک اینیورسری منائی، اس کے اندر اس نے جس پنڈت کو بلایا تھا وہ کورٹ کے اندر پہلے پیش ہو چکا ہے، اس نے باقاعدہ اپنی اپلیکیشن جمع بھی کرائی تھی۔ مجھے یہ کہا گیا تھا کہ جی یہ ہم نے اینیورسری منانی ہے، شادی کا نہیں کہا گیا تھا، اینیورسری منانی ہے، ہماری شادی 1 سال ہو چکے ہیں، اس کی اینیورسری منانی ہے۔ لپو اور جھنگور نے یہ کہا تھا، اس وجہ سے وہ پنڈت آیا تھا، اس نے باقاعدہ کورٹ سے معذرت بھی کی کہ میں نے کی شادی نہیں کرائی، میں نے ان کو صرف وہ منتر ضرور پڑھے ہیں، لیکن یہاں پر وہ منتر نہیں، شادی والے نہیں ہیں، انہوں نے کہا کہ ہم نے اینیورسری منانی ہے۔ دوستو یہ وہ جھوٹ ہے، یہی وہ چیزیں ہیں جو بار بار سیما حیدر کو ایکسپوز کر رہی ہے، لیکن جب بھی میڈیا والے آتے ہیں وہ سچائی کی طرف نہیں جاتی، وہ ایسے میڈیا والے سوال نہیں کرتے کہ بھائی تمہارے لیے تو کمانے گیا ہوا تھا، تمہارے بچوں کے لیے تو وہ روزی روٹی کما رہا تھا، تمہارے لیے تو اس نے اپنے ماں باپ کو چھوڑا ہوا تھا، تمہارے لیے تو اس نے پہلی پتنی کو چھوڑ دیا تھا، اس وقت یہ میڈیا والے یہ سوال کیوں نہیں کرتے؟ میڈیا والے سوال کرتے ہیں کہ جی تمہیں لو کیسے ہو گیا، تمہیں گفٹ کس نے دے دیا، تم سرحد کیسے پار کر کے آئی ہو، تمہیں یہاں پر کوئی تکلیف تو نہیں ہے، لپو تمہیں کتنا پیار کرتا ہے۔ اب یہاں پر یہی ثبوت محمد ملک صاحب کے لیے ایفیڈیوٹ بن چکے ہیں اور باقاعدہ ثبوت کورٹ کے اندر پیش کر دیے گئے ہیں۔ محمد ملک صاحب کے تمام جتنے بھی کیسز کرائے گئے ہیں ان میں ایفیڈیوٹ ہونا ضروری تھا، کیونکہ پہلے اس سے محمد ملک صاحب کے پاس کسی قسم کا کوئی ڈاکومنٹ نہیں تھا، ایک ویڈیو ضرور تھی لیکن کوئی ریٹرن پروف نہیں تھا۔ جب اس نے اپنے منہ سے اقرار کر لیا کہ یہ میری پتنی کو تنگ کر رہے ہیں، میری پتنی کو برا بھلا کہا جا رہا ہے، تو اس کے بعد ایفیڈیوٹ ہو گیا محمد ملک صاحب کے پاس، ان کے خلاف ہو گیا۔ اب سیما اس وقت غلام حیدر کی وائف بنی ہوئی تھی، اچانک سے یہ کیسے اس کو طلاق ہو گئی، کہاں پر ہوئی،
ثبوت تو دینے پڑیں گے نا یہاں پر. لیکن دوستوں یہ جھوٹ ہے. جھوٹوں کو جتنا مرضی آپ جھوٹ بول سکتے ہیں, بولتی رہی یہ بندریا نے جھوٹ بولے, تمام چیزیں ایکسپوز ہو چکی ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ آنے والے وقت میں دوبارہ اس کا خلاصہ کریں گے. جب تک مجھے اجازت دیجیے, اللہ حافظ.